नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिन नबिय्यिल करीमिल अमीन हनीनिर रऊफिर रहीम। कुर रब्बि ज़िदनी इल्मन व हिल्मन व मारिफतन व तक़वा सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिही वसल्लम। दोस्तों और भाइयों, आज हम एक सवाल बड़ा अहम पुट हुआ है कि मक्का और मदीना की ये जो इस वक्त ज़ियारात की वबाई इस मर्ज़ के सिलसिले में बंदिश हुई है और एक मुसीबत हुई है, और इस पर एक सवाल एक दोस्त के जहन में आया है, उसने मेरे साथ शेयर किया है। और वो सवाल ये है कि क्या ये क़यामत आ गई है और मक्का मदीना का मक्के के अंदर ये जो तवाफ़ बंद हुआ है, तो क्या अब ये हतमी तौर पे बंद हुआ है? ये सवाल हुआ है। तो अब इसका जवाब एक लफ्ज़ में अगर सुनना हो तो ये है कि मक्का और मदीना को अभी कुछ होने वाला नहीं है। मक्का और मदीना को अभी कुछ होने वाला नहीं है, लिहाजा तवाफ़ काबा जारी रहेगा, जारी है। इंशाअल्लाह हज उम्रा भी खुल जाएगा हालात के तनाजुर में। अब ये इंतज़ामी मामलात हैं। ये अलग बात है कि सऊदी हुकूमत के शहजादों के जो अंदर खाने जो मामलात हैं, वल्लाहु आलम, अल्लाह बेहतर जानता है कि उनके अंदर खाने क्या सूरत हाल है। और ये कोरोना वायरस जो है और ये जो वबाई मर्ज़ है, इसके तदारुक इज़ाले के लिए ये सारी सूरत हाल है, या इसके बैकग्राउंड में पस पुश्त कोई और भी कोई चीज़ें हैं, तो मैं इस पर बदगुमानी भी नहीं करना चाहता। लेकिन एक बात ये बता दूं कि ये कुर्ब क़यामत की अलामत तो है, लेकिन हतमी तौर पर ऐसा मामला नहीं है। ये तवाफ़ काबा ये इबादत है, ये रूहानी वाशिंग मशीन है, ये रूहानी वाशिंग मशीन है। ये तवाफ़ काबा जारी रहेगा। ये अजीब तवाफ़ इसका अमल है, ये जारी इसने रहना है। ये आशिकों का अमल है, ये दीवानों का अमल है। पहले ज़माने में मैं और आप जानते हैं कि पहले ज़माने के अंदर कपड़ों को धोया जाता था। अब आजकल वाशिंग मशीन है, कपड़े डालते हैं और वो चक्कर देती है, और चक्कर देकर कपड़ों की मैल कुचैल जो है निकाल के रख देती है। तो बस ये जो आपके मेरे जिस्मानी ज़हरी बातनी ये जो गुनाह हैं, इनकी जो मैल कुचैल है, ये तवाफ़ काबा से दूर होती है। खाना काबा जो है ये भी अल्लाह ताला की तरफ से आपके लिए मेरे लिए ये रूहानी वाशिंग मशीन है कि आप और मैं लुथड़े हुए गुनाहों के अंदर डूबे हुए इसके गिर्द 7 चक्कर लगाते हैं। इसकी बरकत से अल्लाह ताला दिल को, जिस्म को, कल्ब को, ईमान को अल्लाह ताला पाक और साफ फरमा देता है। लिहाजा ये बंद नहीं होगा, अभी ये बंद होने वाला नहीं है। लिहाजा एहतियाती तदाबीर के तनाजुर के अंदर उसके अंदर वक्फा डाला गया है और उसका तरीक़ाकार मैकेनिज़्म उन्होंने तब्दील किया है। लिहाजा काबतुल्लाह एक शमा है, शमा के इर्द गिर्द परवाने हर वक्त महवे तवाफ़ हैं। ये नॉन स्टॉप है मलिक साहब, ये नॉन स्टॉप है। ये ये चल रहा है। आप और मैं ये समझते हैं कि फ़कत इंसान तवाफ़ कर रहे हैं, फरिश्ते भी तवाफ़ कर रहे हैं, और नबातात, जमादात, हैवानात, चरिंद परिंद जो हैं वो भी मुसलसल दिन और रात जो है ना वो क्या कर रहे हैं, खाना काबा का तवाफ़ क्या है वो जारी सारी है। आपने देखा नहीं है कि परिंदों का तवाफ़, काबतुल्लाह का तवाफ़ सिर्फ इंसान ही नहीं, वो दूसरी मखलूक भी कर रही है, बाबील भी कर रहे हैं, छोटी छोटी चिड़ियां भी करती रहती हैं। और अब भी इस तनाजुर के अंदर भी बैतुल्लाह की तजल्लियात के गिर्द अबाबीलों को, परिंदों के गौल और कबूतरों के गौल झुंड के झुंड आते रहे। लिहाजा कोरोना वायरस के इस बायस जो है, इस दौरान जब लॉकडाउन हुआ तो पूरी दुनिया ने यह मंजर देखा। और फिर आप भी गए, हम भी गए, आपने जाकर देखा कि जब मगरिब का वक्त आता है किस तरह चिड़ियां आ रही होती हैं और किस तरीके से वो एक नूर का हाला होता है जो काबतुल्लाह के गिर्द चक्कर लगा रहा होता है। तो काबतुल्लाह के ऊपर बैतुल मामूर है, यहां से तजल्लियात काबतुल्लाह के ऊपर नाजिल होती हैं, और फिर वो जो बैतुल मामूर है इसके सीध में ऊपर, उसमें फरिश्ते तवाफ करते हैं, और वहां से अल्लाह तबारक व तआला के अनवार का, तजल्लियात का नुज़ूल बैतुल मामूर से काबतुल्लाह के ऊपर होता है। और फिर अगर कोई काबतुल्लाह की छत के ऊपर चढ़ जाए तो वहां उसको अब वो रुख किधर करेगा, सवाल किसी ने किया। भाई काबतुल्लाह के ऊपर जब कोई चढ़ेगा तो अब वो जिधर भी रुख करेगा, तो वो क्योंकि काबा जो है वो किसी एक रुख पे नहीं है, अल्लाह ताला की तजल्लियात चारों रुख पे है। तो काबा के ऊपर जिस तरफ भी रुख करके वो नमाज पढ़ेगा, उसकी नमाज हो जाएगी। क्यों कि काबा फकत जमीन पे नहीं है, वो अर्श उला तक काबा है। तो अल्लाह ताला की ये जो काबा वाली जमीन है ये कैसे जाहिर हुई? तो यही वो वजह है कि अल्लाह तबारक व तआला ने जिस जिहत पर भी अपनी तजल्लियात को नुज़ूल फरमाया तो नीचे सारा का सारा पानी था। तो अल्लाह की तजल्ली जब नीचे आई तो वो पानी के ऊपर वो बुलबुला बना, और वो बुलबुला जाहिर हुआ
اور وہاں پر اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم کیا کہ یہاں میرا علامت کے طور پر گھر بناؤ۔ پہلے ملائکہ نے کعبۃ اللہ والی جگہ پر اللہ کا گھر بنایا، پھر اس کے بعد حضرت آدم علیہ السلام تشریف لے آئے تو حضرت آدم علیہ السلام نے کعبۃ اللہ کی تعمیر کی۔ تو لہذا کعبہ فقط زمین، یہ ذہن میں رہے کہ کعبہ فقط زمین سے نہیں بنا، یہ اس کی در اور جو دیوار ہے یہ زمینی پتھروں سے بنی ہے، لیکن اس کی نشاندہی اللہ تعالیٰ کی تجلی سے ہوئی ہے۔ یہ کعبہ اللہ کے انوار اور تجلیات کا محبت ہے، مرکز ہے، محور ہے، لہذا وہ تجلیات ازل سے تھیں۔ اس کعبہ والی جگہ پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے نشاندہی کر کے ایک نشانی لگوا دی جسے بیت اللہ کہتے ہیں۔ تو لہذا کعبۃ اللہ کو حضرت آدم علیہ السلام نے پھر اس کی تعمیر کی دوبارہ۔ تو اب اگر کوئی آدمی کعبۃ اللہ کے اوپر چڑھ جائے گا تو جس رخ پر بھی وہ نماز پڑھے گا اس کی نماز ہو جائے گی۔ کیوں کہ اصل تو تجلیات ہیں، یہ جو کعبے کی دیواریں ہیں، پتھر ہیں، یہ اصل کعبہ نہیں ہے، اصل تو اللہ تعالیٰ کی وہ تجلیات ہیں کہ جو اس جگہ پر۔ لہذا کوئی آدمی کعبے سے اوپر سپیس میں چلا جائے، خلا میں چلا جائے، تو اگر وہاں وہ اگر ہوائی جہاز میں خلا میں اگر جا کر نماز پڑھے گا تو اس میں بھی وہ چاروں اطراف میں اللہ تعالیٰ کی تجلیات ہیں۔ تو لہذا کعبہ فقط زمین میں نہیں ہے، یہ تو بطور علامت ہے، یہاں نشاندہی کے لیے ہے۔ تو آپ اور میں اس رخ کی طرف نماز کر کے پڑھتے ہیں۔ تو یہ ایک بات یاد یہ رہے کہ اللہ تعالیٰ کی تجلیات ہما وقت ہر آن ہر لمحہ جو ہیں وہ نازل ہو رہی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے بیت اللہ کو مرکز تجلیات فرمایا ہے۔ اب یہاں بڑی اہم بات ہے جو میں عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ یہ بیت اللہ جو ہے یہ اول زمین میں پہلا قرہ بھی ہے، سب سے پہلے اللہ نے اس کو بنایا ہے۔ یہ جو ہے یہ مرکز عالم ہے، یہ اول عالم ہے اور یہ وسط عالم ہے۔ یہ پوری دنیا کا اگر آپ جغرافیہ لیں تو یہ پوری دنیا کے درمیان کے اندر ہے، سعودی عرب کے اندر یہ مکہ المکرمہ اور کعبۃ اللہ یہ وسط میں ہے، درمیان میں یہ اول عالم ہے کعبۃ اللہ۔ اس کو اللہ نے سب سے پہلے اپنا گھر بنایا۔ کعبۃ اللہ یہ مرکز عالم ہے، یہ انسانوں کے لیے ہدایت کا مرکز ہے، مثابۃ للناس، یہ وسط عالم میں ہے، کیونکہ جو مرکز ہوتا ہے وہ درمیان میں ہوتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جب آپ پرکار کا ایک سرا نیچے رکھتے ہیں تو وہ درمیان میں ہوتا ہے، اور پھر ادھر سے آپ دائرہ بناتے ہیں تو دائرہ ادھر سے، یعنی پوری دنیا کا اللہ نے جو دائرہ بنایا تو پرکار کا پہلا سرا جو ہے وہ عالم امر میں اللہ نے کعبے کی صورت میں رکھا۔ اور یہی وجہ ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی یہاں مکہ المکرمہ میں ہوئی کہ حضور جو ہیں وہ اس مرکز والے مقام پر آپ کی تشریف آوری ہوئی۔ تو لہذا جغرافیائی اعتبار سے بھی اگر آپ میں دیکھیں تو جزیرہ عرب جو ہے وہ تین طرف سے پانی کے اندر گرا ہوا ہے، اس کے تینوں اطراف میں کیا ہے؟ پانی ہے، اور ایک طرف سے وہ زمین کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ لہذا کعبہ جو ہے یہ کعبۃ اللہ جو ہے یہ دل کی طرح ہے، جس طرح دل کی مانند ہے، جس طرح دل جو ہے وہ تین طرف سے جڑا ہوا ہے۔ انسان کے جسم کے اندر اگر آپ دیکھیں تو وہ ایک طرف سے لٹک بھی رہا ہے، ادھر سے اگر آپ بائیں طرف اس پر غور کریں تو دل جو ہے وہ بھی اسی طرح ہے کہ اس پر انسان کی زندگی کی جو ہے کہ وہ کیا ہے؟ بنیاد ہے، اور اہل ایمان کی بنیاد جو ہے وہ کعبہ ہے۔ جب تک یہ دل دھڑکتا رہے گا تو زندگی باقی رہے گی، جب تک کعبہ رہے گا قیامت قائم نہیں ہوگی۔ لہٰذا ابھی قیامت کو دیر ہے۔ یہ جزیرہ عرب جو ہے اس کائنات کا جغرافیائی قلب ہے، جغرافیائی دل ہے۔ یہ تین طرف سے پانی ہے، اوپر سے یہ جڑا ہوا ہے، اور جب تک یہ دھڑکتا رہے گا دنیا رہے گی۔ جب یہ کعبہ بند ہو جائے گا، منہدم ہو جائے گا، حدیث شریف میں آتا ہے کہ قرب قیامت میں دو چھوٹی چھوٹی پنڈلیوں والا ایک حبشی شخص جو ہے وہ بیت اللہ کو گرائے گا۔ یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے، حدیث نمبر 1596 ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ وہ چھوٹی چھوٹی پنڈلیوں والا ایک کالا حبشی ہوگا جو کعبۃ اللہ کو آ کر گرائے گا۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اس وقت قیامت قائم ہو جائے گی۔ اس وقت کیا ہوگا کہ اس کے بعد کائنات کو ختم کر دیا جائے گا، دنیا میں کوئی ایک فرد بھی جو ہوگا وہ اللہ کا ذکر کرنے والا کوئی نہیں ہوگا۔ اب علماء نے، محققین نے، عرفاء نے یہ بھی کہا کہ بیت اللہ جو ہے وہ چکور کیوں ہے؟ اگر آپ دیکھیں وہ چکور میں ہے، یعنی ایسے نہیں ہے، گول نہیں ہے۔ آپ نے کبھی دیکھا تو اس کی کیا وجہ ہے کہ اسے چکور کیوں بنایا گیا؟ اور پھر علماء نے، فقہاء نے یہ بات بھی کی کہ انسان کا جو دل ہے وہ دائیں طرف کیوں نہیں رکھا گیا، بائیں طرف کیوں رکھا گیا؟ کہ کیونکہ کعبہ کا طواف کرنا ہے، اور کعبہ کا طواف جو کرنا ہے وہ اگر اس کا دل جو تھا وہ اگر ہوتا دائیں طرف تو پھر کعبے سے اس کا دل دور ہوتا۔ تو اللہ رب العزت نے کعبے کو کیا بنایا؟ چکور بنایا، اسے گول نہ بنایا۔
चकोर बनाया है। यानी अगर ऐसा होता तो फिर तवाफ में फिर दिल उस काबे से दूर होता, और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने दिल को मोमिन को काबे के करीब रखने के लिए बाएं तरफ रखा। ये उरफा ने इसका इस्तेदलाल किया है। लिहाजा कमरा जो होता है वो भी क्या बनता है, वो कमरा जब बनता है तो गौर करें तो वो गोल बनता है, वो चकोर नहीं बनता। कमरे की 4 उसके कोने होते हैं। और देखें अगर ऐसा होता अब काबा यानी ऐसे ऐसे फिर ऐसे, फिर तवाफ करने में दिक्कत होती, बंदा उधर जाता फिर उधर जाता फिर उधर जाता फिर उधर जाता। अब क्या है, ऐसे कर रहे हैं कि गोल दायरा है काबे को। लिहाजा यही वो वजह है कि काबतुल्लाह को अल्लाह तबारक व तआला ने चकोर क्यों बनाया है, इसकी वजह क्या है, ये भी बात बयान की गई। और इसके ऊपर भी एक यानी उरफा ने, बुजुर्गों ने, और फिर गुलाई के अंदर इसके तवाफ करने की वजह क्या है, इसकी भी वजह और सबब बयान किया कि अल्लाह तबारक व तआला ने तवाफ काबा जो है वो गुलाई की सूरत में रखा है। गुलाई को क्यों पसंद किया है, फिर उरफा ने तो बड़े अजीब इस्तिदलालात किए हैं। उन्होंने ये कहा है कि अल्लाह ने इंसान को भी चकोर नहीं बनाया, गुलाई में बनाया है। इंसान के पूरे जिस्म के जो आज़ा हैं, कद लंबा है लेकिन हर उज्व जो है वो गोल है। आप उंगली को देख लें, आप नाक को देख लें, आप आंख को देख लें, आप पिशानी को देख लें, आप लब को देख लें, आप कदम को देख लें, आप हाथ को देख लें, आप आंखें देख लें, पेट ले लें, हड्डियां देख लें, फल भी गुलाई में है। अगर आप देखें तो वो भी चकोर नहीं है, गुलाई में है। तो लिहाजा दरख्तों के तने जो हैं वो भी किस में है, वो भी गुलाई में है। इसलिए अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी तजल्लियात के नुज़ूल के लिए गुलाई को पसंद किया है। और अल्लाह तबारक व तआला ने ये गोल दायरा है ना, तो ये बात जो मैं जहां पर बात मैं लेना जा रहा था और ये बात लाए के तवज्जो थी कि ये अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस दुनिया के अंदर 4 मकामात हैं। नंबर 1 बैतुल्लाह, नंबर 2 बैतुल मुकद्दस, नंबर 3 कोहे तूर, नंबर 4 मदीना मुनव्वरा। ये 4 मराकज़ हैं। ये बुनियादी अल्लाह ताला की तजल्लियात के मरकज़ हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बैतुल्लाह पर अपनी तजल्लियात ज़ातिया को नाजिल फरमाया, बैतुल मुकद्दस पर अपनी तजल्लियात सिफातिया को नाजिल फरमाया, कोहे तूर पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपनी तजल्लियात शयूनात को नाजिल फरमाया। अब शयूनात क्या है, जिस तरह एक ज़ात होती है, मतलब आप कहते हैं मले खुदा बख्श, आप कहते हैं जैद, आप कहते हैं सलीम। सलीम या खुदा बख्श ये जात है, उसकी जात, उसकी शख्सियत है। एक उसका वस्फ है, सिफत है कि वो आदमी जो है वो क्या है, वो उसकी ये खूबी है। फिर उसके साथ उसके आगे शयूनात हैं कि भाई वो अच्छा भी लगता है, भाई उसकी ये खूबी है कि वो आलिम है, वो फाजिल है, वो पढ़ा लिखा है, वो दानिश्वर है। एक उसका जाती वजूद है, एक उसका वस्फ है कि वो क्या है, मुलाजिम भी है, वो क्या है कि आलिम भी है, वो क्या है, दानिश्वर भी है, वो पढ़ा लिखा भी है। ये उसका वस्फ है। तीसरी चीजें ये है कि भाई उसके अंदर एटिकेट्स हैं, उसके अंदर मैनर्स हैं, उसके नाजो अदा हैं, उसकी गुफ्तगू अच्छी लगती है, उसकी बात अच्छी लगती है, उसकी मुस्कुराहट अच्छी लगती है, और उसकी डीलिंग अच्छी लगती है। ये शयूनात हैं, ये तीसरे दर्जे की चीजें हैं। तो लिहाजा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यानी ये जो बात है कि बैतुल्लाह को अपने जाती अनवार का मरकज बनाया, बैतुल मुकद्दस को अपनी सिफात का मरकज बनाया, कोहे तूर को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने शयूनात का मरकज बनाया, और मदीना मुनव्वरा को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तीनों चीजों का मरकज बना दिया कि मेरा हबीब, मेरे हबीब की जात जो है वो मेरी तजल्लियात जाती का भी मरकज है, मेरी तजल्लियात सिफात का भी मरकज है, मेरी तजल्लियात शयूनात का भी मरकज है। अब बात लाए के तवज्जो है, जो मैं बात अर्ज करना चाह रहा था कि काबतुल्लाह जो मरकज जात था, उसके लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नबी अलैहिस्सलाम की विलादत और बेसत जो है वो काबतुल्लाह में हुई। बैतुल मुकद्दस ये तजल्लियात सिफात का मरकज था। यहां अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने दोस्त खलील इब्राहिम को भेजा, काबतुल्लाह में रसूलुल्लाह को भेजा, जहां जात का मरकज था, जहां सिफात की तजल्लियात का नज़ूल किया, वहां अल्लाह ने अपने इब्राहिम खलील को भेजा फलस्तीन में, बैतुल मुकद्दस में। लिहाजा हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम बैतुल मुकद्दस में पैदा हुए। कोहे तूर जो था वो हजरत कलीमुल्लाह मूसा अलैहिस्सलाम की हम कलामी के लिए अल्लाह ने उसको वादी तूर जो है उसको पसंद किया। लिहाजा मरकज तजल्लियात जातिया, मरकज तजल्लियात सिफातिया, मरकज तजल्लियात शयूनात, ये तीनों मरकज इकट्ठे हूं तो फिर मदीना है। अब नुक्ता बड़ा अहम है जो बात आज करना चाह रहा हूं, जिसके लिए पूरी मैंने स्ट्रगल करके बैकग्राउंड बनाई है, जिस तरह मैं अपने सामीन और नाजरीन की तवज्जो मबजूल करवाना चाह रहा हूं कि मरकज तजल्लियात जातिया उसको अल्लाह ने काबतुल्लाह को अपनी इबादत का मरकज बनाया,
اور مرکز تجلیات صفاتیہ کا مرکز بیت اللہ کو بنایا، وہ سیاست کا مرکز بنایا۔ یہ بڑی اہم بات ہے جو عرض کرنا چاہ رہا ہوں۔ اور تجلیات شیونات کا مرکز جو ہے وہ طاقت کا مرکز حضرت جناب موسیٰ کلیم اللہ کو بنایا۔ لہٰذا حق اور باطل کا مارکا کہاں ہونا ہے، کس جگہ پہ ہونا ہے، قیامت کیسے قائم ہونی ہے، سیاست کا مرکز بیت المقدس، یہیں سے حق کا علم بردار حضرت عیسیٰ اسی مقام پر آئیں گے۔ لہٰذا یہیں پر باطل کا علم بردار دجال اکبر یہیں آئے گا، یہیں حق اور باطل کا قرب قیامت میں بیت المقدس کے اندر جو ہے وہ یہاں مارکا ہوگا، مقام لد آتا ہے حدیث میں، یہیں پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال کو قتل کریں گے اسی مقام پر۔ لہذا اب یہ حق و باطل کی جنگ حضرت آدم سے جو چلی ہے، اور شیطان نے اس کے ساتھ یہ جو معاملہ کیا تھا کہ ستیزہ کار رہا ہے ازل سے تا امروز، چراغ مصطفی سے شرار ابو لہبی، کہ یہ سلسلہ ازل سے چل رہا ہے کہ چراغ مصطفی جو آدم کی صورت میں آیا تھا، اور شرار ابو لہبی شیطان حضرت آدم کے مقابلے میں آیا تھا، لہذا شیطان شرار ابو لہبی تھا، چراغ مصطفیٰ حضرت آدم تھے، اور یہ جو بھی آتے رہے انبیاء یہ چراغ محمدی کی علامت نشانی بن کر آتے رہے۔ یہ تمام حضرات انبیاء علیہ السلام، یہ ازل سے حق اور باطل کا یہ مارکا، یہ دنگل جو ہے یہ فائنل پھر آخری دنگل ہونا ہے کہ جس کے اندر حق اور باطل نے مارکا آرائی کرنی ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے بڑے بڑے پہلوانوں کو ہر دور، ہر عہد میں، ہر نبی اور ہر رسول کے دور میں یہ شرار ابو لہبی چلتی رہی، اور اب شرار ابو لہبی دجال کی صورت میں یہ بیت المقدس میں ہونی ہے، اور اللہ نے چراغ محمدی، چراغ مصطفی کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی صورت میں بھیجنا ہے۔ لہذا بیت اللہ کا امن تا قیام قیامت قائم رہے گا، کیونکہ بیت اللہ مرکز عبادت ہے، اس کا امن جو ہے وہ تکوینی نظام کے تحت باقی رہے گا۔ ابھی کعبہ گرنے والا نہیں ہے، یہ اگر آپ کے ذہن میں میرے بھائی یہ خیال آیا ہے تو اس کو آپ چھوڑ ڈالیں۔ ایسا کوئی معاملہ نہیں کہ یہ کرونا وائرس کے باعث یہ جو عارضی طور پر یہ حج و عمرہ کے معاملات جو ہیں یہ رکے کھڑے ہیں، وقفہ ہو رہا ہے، اس میں مسائل آئے ہوئے ہیں، تو لہٰذا یہ کعبہ کا امن قائم رہے گا، اس کو ابھی اس کو کوئی خطرہ لائق نہیں ہے۔ ہاں قرب قیامت میں دجال آئے گا، پوری دنیا کے امن کو خراب کرے گا، فرشتوں کے ذریعے اللہ مکہ و مدینہ کی حفاظت بھی کروائے گا۔ لہذا جن کے ایمان کو اللہ غارت کرنا چاہے گا مکہ و مدینہ سے ان کو باہر پھینک دے گا، وہ دجال کے فتنے کی نظر ہو جائیں گے۔ لہٰذا یہی وہ وجہ ہے کہ وہ جیسے ہی مکہ و مدینہ سے باہر نکلیں گے ایک زلزلہ آئے گا، حدیث شریف میں آتا ہے۔ یہ بات لائق توجہ ہے کہ جب دجال اکبر آئے گا تو مکہ و مدینہ کے لوگ جو کچے ایمان کے لوگ ہوں گے ان کو دجال کے فتنے کی زد میں کرنے کے لیے ایک زلزلہ آئے گا، اور ان لوگوں کو باہر نکال کے باہر پھینکے گا مکہ و مدینہ سے، اور دجال جو ہے وہ ان کو اچک لے گا، پھر اس وقت امن خراب ہو جائے گا۔ اس وقت جو ہے یہ علامت کبریٰ ہے قیامت کی کہ اس وقت کعبے کو گرایا جائے گا، وہ آخری نشانی ہوگی۔ لہٰذا یاد یہ رہے کہ مرکز تجلیات ذاتیہ کعبہ ہے، مرکز تجلیات صفات یہ بیت المقدس ہے، اور مرکز تجلیات شیونات کا مرکز جو ہے وہ کون ہے؟ کوہ طور ہے۔ لہٰذا ان تینوں کو ملائیں تو ان تمام صفات کا جامع وہ ذات مصطفیٰ، وہ مدینہ بننا ہے۔ لہٰذا یہی وہ وجہ ہے کہ مثال کے ذریعے سے بات سمجھا دوں کہ آپ نے دیکھا ہے کہ یہ جو گول دائرے بنتے ہیں کہ رنگ نیلا بھی ہوتا ہے، پیلا بھی ہوتا ہے، سرخ بھی ہوتا ہے، ہر ایک کا الگ رنگ ہوتا ہے، لیکن ان تینوں رنگوں کو جب ملایا جاتا ہے تو روشنی سفید نظر آتی ہے، روشنی سفید نظر آتی ہے۔ تو لہذا یہ شان جامعیت کی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات میں، آپ کے نظام میں، اور آپ کے پیغام میں، آپ کے قرآن میں، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو جامع ترین نظام لے کر آئے وہ روشنی کا مرکز ہے۔ اب نئی روشنی کے لوگ جو اسلام کے خلاف کومنٹس کرتے رہتے ہیں اور اسلام کو ٹارگٹ کرتے رہتے ہیں، میٹیریلسٹ لوگ، ان کا قبلہ درست کرنے کی ضرورت ہے۔ اللہ آپ کو مجھے اس دجالی تہذیب کے علم برداروں کی طرف سے جو انسان کو حیوان بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے اس سے بچنے کی، اپنی نسلوں کو، اپنی بہنوں بیٹیوں اور اپنے اہل و عیال، اپنے قرب و جوار کے لوگوں کے ایمان کو محفوظ کرنے کی اللہ آپ کو مجھے توفیق عطا فرمائے کہ اللہ تعالیٰ آپ سے، مجھ سے کوئی کام لے لے اپنی رضا کا اور ہماری مغفرت کا، ہماری بخشش کا۔ والسلام۔